आदाब। आज की कहानी का आगाज़ इस बात के साथ। सितारा सुबह का रोता था और ये कहता था, मिली निगाह मगर फुर्सते नज़र न मिली, हुई है जिंदा दम आफताब से हर शय, मुझी को तहे दामने सहर न मिली। तो अब बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ, जिसका नाम है बेगर्ज मोहब्बत। रमाकांत, हाँ यही नाम था उनका। बड़ा ही सब्रदार और हौसला रखने वाला इंसान, ना किसी से शिकवा ना कोई शिकायत, बस जो मिल गया उसी को अपना नसीब मान लेना। अक्सर उनके दोस्त दीनानाथ उनसे मजाक में कहते, अरे रमा तुम ऐसे क्यों हो? तो जानते हैं वो इसका क्या जवाब देते? बड़े हंस कर कहते, अल्लाह ताला का कहना है सब्र करने वालों को तो उनका अज्र बेहिसाब दिया जाएगा। इसी आदत ने आज उन्हें एक बार फिर उसी मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया था। जब बहू ने उन्हें नज़रअंदाज किया तब वो बिना कुछ कहे वही अपनी पुरानी पसंदीदा जगह पार्क में जाकर बैठ गए। वहाँ फैली हरियाली और चारों तरफ खेलते बच्चों को देखकर सोचने लगे, कहाँ कमी रह गई थी राज की परवरिश तरबियत में, जो वो वक्त के साथ अपने अखलाक को बलाए ताक रख बैठा। जब तक संध्या थी तब वो फिर भी कुछ मान लेता था मेरी बात को, लेकिन जब से वो इस दुनिया से गई वो सब कुछ भूल सा गया। मुझे किस बात से दुख पहुंचता है और किस बात से खुशी, इससे उसे कोई सरोकार नहीं। मैं सबके होते हुए भी तन्हाई के जंगल में भटक रहा हूँ। अभी वो सोच में ही डूबे थे, देखा सामने से नवीन अपना भेलपूरी से सजा ठेला लिए आता नजर आया। उसे देखते ही उन्होंने उसे आवाज़ दी और कहा, एक प्लेट मेरे लिए भी बना दो बेटा। नवीन ने जब ये सुना तो बोला, आप तो कभी भेलपूरी नहीं खाते, आज कैसे ये ख्वाहिश जागी? नवीन के सवाल पर उन्होंने ठंडी आह भरते हुए कहा, तेरी बात का जवाब ये अनबूझ पहेली है। ज़रा गौर से सुन। पहले मकान कच्चे हुआ करते थे मगर उनमें रहने वाले सच्चे हुआ करते थे। आज मकान पक्के हैं मगर उनमें रहने वालों के दिल कच्चे हैं। उनमें अपनापन मोहब्बत की कमी सी है। ये कहकर वो मुस्कुरा दिए और थके कदमों से अपने घर की तरफ चल दिए, इस एहसास के साथ, हमारे बाद अंधेरा रहेगा, महफिल में बहुत चिराग जलाओगे रोशनी के लिए। ये सोचते हुए दहलीज पर कदम रखा तो देखा घर के सभी छोटे बड़े मसरूफ़ हैं अपनी अपनी दुनिया में, कोई मोबाइल में तो कोई टीवी में। किसी को ये भी एहसास नहीं था घर का बड़ा दाखिल हो चुका है। हाँ, उनकी खांसी की आवाज़ से सब ज़रूर चौंके। बहू ने पूछा, खाना लगा दूं क्या? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, और फिर आधा अधूरा खाया। उसके बाद कमरे में जाकर कुछ देर किताब पढ़ी और फिर ना जाने कब नींद के आगोश में डूबे। इसका अंदाज़ा सुबह चिड़ियों की चहचहाहट से हुआ। कमरे से बाहर आए तो देखा राज ऑफिस जाने की तैयारी कर रहा है। उन्होंने उससे कहा, बेटा अबीर ज़रूरत से ज़्यादा खेल कूद में रहता है, उसे पढ़ने के लिए कहा करो ना। इतना सुनना था, राज ने झुंझलाते हुए कहा, पापा अभी नहीं खेलेगा तो कब खेलेगा? ये कहते हुए वो ऑफिस की तरफ रवाना हुआ। टका सा जवाब पाकर एक बार फिर रमाकांत को महसूस हुआ जैसे उनकी बात की कोई अहमियत ही नहीं, मगर फिर भी वो ये सोचकर खामोश रह गए, नई नस्ल को ज़माने की हवा लग चुकी है, बड़ों की नसीहत उन्हें चुभती है। वक्त पंख लगाकर उड़ रहा था। राज को कोई परवाह नहीं थी अपने वालिद की, वो तो बस अपनी मसरूफियात में इस कदर खो चुका था, उसे किसी के एहसास की खबर तक न थी। उसने एक बार फिर नहीं सोचा कि थोड़ा सा वक्त अपने बाप के लिए भी निकाल लिया करे, उनके साथ बैठे दुख सुख का भागीदार बने। हाँ, कभी किसी मसले पर अगर बातचीत होती भी तो वो अपनी बात ऊपर रखता, उसे ज़रा भी एहसास ना होता जिसकी बात की वो अहमियत नहीं रख रहा है वो उसके वालिद हैं। यहाँ भी रमाकांत बेटे के आगे खुद को हारा
اس لیے مان لیتے۔ انہیں یقین تھا کوئی تو صبح ایسی آئے گی جب یہ اپنی غلطیوں کا اعتراف کرے گا۔ ایک شام بہت تیز بارش ہو رہی تھی۔ ان رمجھم بوندوں کو دیکھ کر ان کے دل نے کہا، آج پرچھائی سے پوچھ ہی لیا کیوں چلتی ہو میرے ساتھ؟ اس نے بھی ہنس کے کہا، اور کون ہے تیرے ساتھ؟ تبھی ان کی سوچ کا دائرہ ٹوٹا مانوی کی آواز سے، بابو جی آپ کی چائے۔ انہوں نے چائے کی پیالی ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا، مانوی، سندھیا اور ابیر کو میرے پاس بھیجو، کہنا آج ہم سب ایک ساتھ بیٹھ کر چائے اور بارش کا لطف لیں گے۔ ابھی وہ اپنی بات پوری بھی نہیں کر پائے تھے کہ دیکھا گاڑی گیراج سے باہر نکل رہی ہے۔ سندھیا ابیر کے ساتھ کہیں جا رہی تھی۔ پل بھر میں گاڑی جا چکی تھی اور رماکانت اپنی ادھوری خواہش کے ساتھ تنہا بیٹھے چائے ختم کر کے اپنے کمرے کی طرف بڑھے۔ کچھ دیر بعد جب وہ واپس پلٹے تو ان کے ہاتھ میں ایک بیگ تھا اور ایک لفافہ، جسے انہوں نے مانوی کو دیتے ہوئے کہا، بیٹی رات جب آفس سے لوٹے تو اسے دے دینا۔ مانوی نے چونک کر پوچھا، آپ کہاں جا رہے ہیں بابو جی؟ مانوی کے اس سوال پر رماکانت مسکرا دیے، بولے، میرے پاس تمہارے اس سوال کا آج جواب نہیں۔ آگے تھوڑے سے ان کے قدم لڑکھڑائے۔ مانوی نے انہیں اپنے ہاتھوں کا سہارا دینا چاہا تو وہ ناراض ہوتے ہوئے بولے، مجھے اب کسی سہارے کی ضرورت نہیں رہی۔ ایسے میں مانوی کیا کہتی، ایک خادمہ جو ٹھہری۔ ادھر رماکانت نے اولڈ ہوم کے گیٹ کے اندر قدم رکھا۔ ادھر راج آفس سے لوٹا تو مانوی نے اسے وہ لفافہ تھما دیا۔ راج نے اس میں رکھا خط نکالا جس میں چند لائنیں ہی لکھی تھیں، اور وہ یہ، والد جنت کا درمیانی دروازہ ہے، بس چاہے تو اس دروازے کو ضائع کر دو یا اس کی حفاظت کرو۔ مجھے تم سے گلہ نہیں، دکھ ہے تو اپنی پرورش اور تربیت پر۔ کہاں کمی رہ گئی تھی؟ اتنا پڑھتے ہی راج بے چین ہو اٹھا، کیونکہ اور کچھ بھی نہیں لکھا تھا آگے۔ وہ کہاں جا رہے ہیں؟ کچھ دن ہی گزرے تھے، اچانک ابیر کا ایکسیڈنٹ ہوا۔ باہر کھیلتے ہوئے اسے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروایا گیا۔ 24 گھنٹے گزر چکے تھے۔ ابیر کو ہوش آیا تو اس نے راج کو پکارا۔ اس پکار میں ایک لغزش تھی۔ بیٹے نے باپ کو پکارا، یہ لمحہ کافی تھا راج کو بدلنے کے لیے۔ آج اسے احساس ہو چکا تھا خون کے رشتوں کی ڈور اتنی کچی نہیں ہوتی جو ذرا سی بات پر ٹوٹ جائے۔ بس اسی وقت اس نے فیصلہ کیا، جلد پاپا کو لے کر آؤں گا، ان سے معافی مانگوں گا، کیونکہ وہ جان چکا تھا ماں باپ کا دل دکھانا کتنا بڑا گناہ ہے۔ اس کی سزا اوپر والا کسی نہ کسی شکل میں ضرور دیتا ہے۔ اس کا نتیجہ آج ابیر کی شکل میں سامنے تھا۔ کئی دنوں کی تلاش کے بعد اسے اس اولڈ ہوم کا پتہ مل ہی گیا جہاں رماکانت اپنی ایک چھوٹی سی دنیا بسا چکے تھے۔ وہ وہاں پہنچا اور ایک بچے کی طرح رماکانت کا ہاتھ پکڑ کر کہا، پاپا ہم آپ کو ڈھونڈ رہے تھے۔ راج اپنی بات پوری کر پاتا کہ اس سے پہلے رماکانت بول اٹھے، بیٹا ڈھونڈا اسے جاتا ہے جو کھو گیا ہو، میں تو سدا تمہارے پاس تھا، بس محسوس کرنے والی نگاہ چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے انہوں نے راج کو سینے سے لگا لیا اور ایک ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے بولے، یاد رکھنا بچے کتنی بھی خطائیں کریں مگر ماں باپ کے دل سے وہ کبھی نہیں نکلتے، کیونکہ ان کی محبت بے غرض ہوا کرتی ہے۔ اور اس طرح رماکانت ایک بار پھر اپنے اسی آشیانے کی طرف چل دیے جہاں سے کبھی وہ روٹ کر اولڈ ہوم کی طرف آئے تھے۔ آج کا منظر بڑا عجیب تھا کیونکہ اولڈ ہوم میں رہنے والا ہر بشر ان کی جدائی سے غمگین تھا اور ان کی قسمت پر ایک رشک بھی کر رہا تھا، یہ سوچ کر اولاد اگر پشیمان ہو کر لوٹے تو شاید دنیا میں اولڈ ہوم ہی نہ بنے کہیں۔ تو بس آج کی کہانی کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے کسی اور نئی کہانی کے ساتھ۔
तब तक के लिए खुदा हाफिज।